लिखेंगे। ये मैं जो अमल बताने जा रहा हूँ, ये उन लोगों के लिए तोहफातन होगा जिनको कोई माली परेशानी है। यहाँ पे बड़े लोग दावे करते हैं, कई लोग आप में से हमें वीडियो भी शेयर करते हैं, तो ऐसे ऐसे वाकयात बयान किए जाते हैं जिनका बाज़-औक़ात हकीकत से ताल्लुक ही नहीं होता। अमल वो असल हकीकत के करीब होता है जिससे इंसान खुद जब उसे करे तो इंसान को वाकई ही में फ़ायदा मिले। जो अमाल बताए जाएंगे ये आम नहीं होते और ना होंगे। जब आप करेंगे जो बातें की गई होंगी वही फ़ायदा आपको मिलेगा। ये उन आमिलीन और या अल्लाह के बयान कर दिए गए होते हैं जिन पे आज के आमिलीन जो हैं वो पूरा यकीन रखते हैं, उन्हीं को फॉलो करते हैं। इन्हीं अमाल को अगर आप किसी आमिल से जाके अपना मसला बयान करके लेते हैं तो लाखों रुपए ले लिए जाते हैं। यहाँ कुछ नहीं दिया जा रहा, और साथ ये भी बता दिया जाए कि इनको करने से आपको फायदा भी होता है और नुकसान के कोई चांस नहीं है। आसान अमलियात दिए जाते हैं, कोई नुकसान नहीं होता। असल चीज़ ही यही होती है। बाज़ लोग अपनी तरफ से बता रहे होते हैं लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि आम बंदा जब उसे करेगा तो उसे फायदा होगा या फायदे की बजाय नुकसान हो जाएगा। जो कोई अपनी रोजी के लिए यानी रिस्क के लिए, पैसों की तंगी के लिए हाथों शदीद परेशानी की हालत में हो, यानी रोजी के हाथों जो है वो तंग दस्ती आ गई है, गुर्बत की वजह से बड़ा परेशान है, और तमाम अमाल और तदाबीर के बावजूद इसका मसला दम बदम गंभीर होता जाए, तो ऐसे में ज़ैल का अमल बेहद मुफीद और नाफी है। इसके लिए सबसे पहले तौबा इस्तग़फ़ार करे, बुरे कामों से अपने आप को बाज करे और आइंदा के लिए बुराई से बचने का अहद करे। इसके बाद बरोज़ जुम्मा रोज़ा रखे और निस्फ़ रात को यानी आधी रात को उठकर ताज़ा वज़ू करे। अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ ज़ैल 157 मरतबा यानी 157 टाइम्स, इस्तग़फ़ार 100 मरतबा यानी 100 टाइम्स, ज़ैल की आयत मुबारका 100 मरतबा यानी 100 टाइम्स पढ़कर अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुज़ूर दुआ मांगे और नक्श आयत ज़ाफ़रान और गुलाब से बनाकर अपने सीना मुबारक पर रख कर सो जाए। सोते वक्त तक खुला दरूद पाक पढ़ता रहे, यानी दरूद पढ़ते हुए ही सो जाना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ुल हकीम रात को ख्वाब में जो तदबीर बतलाई जाएगी इसके मुताबिक अमल करता रहे। इंशाअल्लाह हकीमुल अजीज, इससे रोजी फ़क्र फाका की तंगी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दरूद पाक जो है वो ये है, बड़ा ये ताकतवर अमल है, आजमाएंगे तो आपको खुद अंदाजा हो जाएगा। ये बकिया दरूद पाक भी आपको नजर आ रहा होगा। ये नक्शे पाक का जो वीडियो के आगाज में भी मैंने आपको दिखाया है, अमल बड़ा खास है। जो करता है वो खुद इसकी ताकत, इसकी असर से जरूर फायदा भी उठाता है और हैरान रह जाता है। वरना हासिल हो जो कोई इस बात का हुआ हो कि इसे दुनियावी मालूमात में ना हासिल हो जाए, तो इसके लिए ज़ैल-कातिया सैयद नुमान अली रिजवी बेहद नाफे और मुफीद है। इसके लिए वो बाद नमाज असर और ज़ाफ़रान गुलाब से नक्श ज़ैल बनाकर इस पर सूरह तहरीम 21 मरतबा इस तरह पढ़कर दम करे कि इसमें आयत मुबारका का विर्द हर हफ्ता 151 यानी 151 टाइम्स मरतबा करें। बाद 41 मरतबा दरूद शरीफ, यानी बाद में दरूद शरीफ ये वाला पढ़ना है 41 टाइम्स। इस नक्श को इतर और गुलाब और हिना लगाकर मोम जमा करके अपने पास बटुआ में रखे या अपने मालो मता और दौलत के सेफ के अंदर रखे।
یعنی تجوری وغیرہ میں، الماری میں، دراز میں جہاں پیسے رکھتے ہیں۔ ہر انسان جو جمع پونجی ہوتی ہے وہ اپنے حساب سے ظاہری بات ہے گھر میں رکھتا ہے یا دفتر میں رکھتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز الحکیم اس عمل کی بدولت بہت جلد غنی ہو جائے گا۔ اس نقش کا عطیہ 313 روپیہ یعنی 313 روپیہ غربہ مہرات کر دیں۔ نقش جو ہے میں آپ کو دکھائی دیتا ہوں۔ یہ نقش پاک ہے جی، بڑا طاقتور ہے، بڑا خاص ہے۔ انشاءاللہ آپ کریں گے آپ کو فائدہ ملے گا، مجرب سے بھی آگے بھی چیز ہے۔ اصل میں عمل جب انسان کرتا ہے پھر ہی اسے پتہ چلتا ہے۔ ایک اسی طرح ہمیں بھائی نے مالی حالات بگڑنے کے بعد ہم سے رابطہ کیا، لیکن بھائی نے بات کہی کہ میں پہلے بڑا تکبر میں تھا، ملازموں کے ساتھ بھی میرا سلوک اچھا نہیں تھا، پیسہ بہت زیادہ تھا، پیسے کی ریل پیل تھی، رشتہ داروں کو میں بالکل نہیں پوچھتا تھا، تو ہر بندہ میرے تکبر کی وجہ سے مجھے ناپسند کرتا تھا۔ پھر حالات بدلے، میرا تمام مال جو ہے وہ جیسے کسی نے لوٹ لیا ہو، سب ختم ہو گیا، فنا ہو گیا۔ میں جو محلوں میں رہنے والا انسان تھا وہ سڑکوں پہ آ گیا۔ ایک ایک پائی کو میں ترس گیا، اگر کسی کے پاس مدد کے لیے جاتا تو کوئی مدد نہ کرتا۔ تو ایسی صورتحال میں کسی سے قرض اٹھایا، کسی سے مدد لی، لیکن کوئی کاروبار بھی چل نہیں پا رہا تھا۔ تو بھائی نے ہم سے رابطہ کیا، تمام تفصیل بتائی، اور اس وقت اس کی صورتحال یہ تھی کہ وہ قرض کے نیچے دب چکا تھا۔ بھائی کو یہ عمل بتایا گیا کہ گھر میں اگر 1 روپیہ بھی پڑا ہوا ہے یہ عمل کرے۔ یقین کریں اس عمل نے اس بھائی کے تمام حالات بدل دیے، اور اس عمل کے ساتھ اسے استغفار پڑھنے کو اور اپنے آپ کو، اپنی شخصیت کو بدلنے کو کہا گیا، غریبوں کی مدد کرنے کو کہا گیا۔ بھائی نے وعدہ کیا کہ آئندہ وہ اپنے اندر تکبر کبھی نہیں لائے گا، اور اللہ نے پھر اس کے حالات بدلے۔ جب انسان صدقے دل سے اللہ سے استغفار کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، تو اللہ کی ذات غفور رحیم ہے، معاف کرتی ہے۔ تو اللہ نے اسے معاف کیا اور اس کے حالات پھر سے بدلے۔ سب کچھ یاد رکھیے گا میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جب وہ حالات بدلنے پہ آتا ہے تو صرف کن کہنے کی دیر ہوتی ہے اور اس کے انسان کے حالات بدل جاتے ہیں، چاہے اچھی کی طرف چلے جائیں چاہے برے کی طرف چلے جائیں، صرف اللہ کے ایک اشارے پہ سب کچھ بدل جاتا ہے۔ تو اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے، تکبر میں کبھی نہیں آنا چاہیے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اگر پہلے سے آپ نے سبسکرائب کر دیا ہوا ہے تو کافی ہے، دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو عام اجازت ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی کرتے ہیں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں ہی چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات پوری کرتے، آمین یا رب العالمین۔